अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अल्लाह अज़्ज़ व जल का बेपायां करम व एहसान अज़ीम है कि उसने अपने दयार पाक में हम जैसे निकम्मों को बुलाया। हरम काबा, हरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारतों से मौला ने हमें सआदत बख्शी और फिर हज की सआदतें और बरकतें लेकर सही सलामत हम अपने वतन अपनों के दरमियान वापस आ गए। ये अल्लाह का करम व एहसान है, वरना मामूल तो ये है कि जब हम सफ़र हज पर जाते हैं या उम्रा की सआदत हासिल करने हैं, नीयत तो मेरी यही होती है कि वापस फिर कभी ना आएं। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में उनके कदमों में सोना नसीब हो जाए, ज़िंदगी वसूल हो जाए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने बयान किया हज के बारे में। सरताज रज़ा अंसारी के चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो देखने के लिए मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। लेकिन अल्लाह ताला की मर्ज़ी, अगर वापस लौटाना हमारे वतन में, हमारे मुक़द्दर में उसने लिखा है तो लौट कर रहेंगे। और फिर जब आने की घड़ी होती है, यकीनन वो रूह फरसा होती है। मदीने तैयबा से वापसी की घड़ी वाकई एक सच्चे मोहब्बत करने वाले आशिक के लिए बहुत ही सख्त इम्तिहान की घड़ी होती है। कदम लड़खड़ा जाते हैं कि जो हंसी मंज़र, जो खूबसूरत वादियों में मैं मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतें ले रहा था, अचानक वापसी का वक्त आ जाता है। काफ़िले के चलने का शोर हो जाता है। थोड़ी देर के लिए कशमकश में रहता है बंदा, लेकिन मेरे अजीज़ों, हम वापस वहाँ से आते हैं तो यही अज़्म लेकर के आते हैं कि अल्लाह, मदीने से अगर वापस जाना हमारे मुक़द्दर में तूने लिख दिया है तो फ़कत अब इस काम के लिए हमें वापस लौटा कि वतन जाएं तो भी ज़िंदगी भर मेरे मुस्तफ़ा की बात किया करें और दीन मतीन की खिदमत किया करें, अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए जिया करें। अज़ीज़ान गिरामी, मैंने कुरान अज़ीम की एक आयत आपके सामने तिलावत की। अल्लाह फरमाता है, वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। जो अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, उन्हें दिल का तक़वा हासिल होता है। अल्लाह की निशानियाँ क्या हैं? आपने कुरान की आयत में ये सुना होगा, इन्नस्सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह। कुरान में ही है, दूसरे पारे में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से। सफ़ा मरवा क्या है? ये दो पहाड़ियाँ हैं, काबे के करीब दो पहाड़ियाँ हैं, सफ़ा और मरवा। इन दो पहाड़ियों को अल्लाह ताला फरमाता है कि ये अल्लाह की निशानियों में से हैं। किस लिए निशानियाँ हैं? और कुरान में चौथे पारे में आप पढ़ेंगे, अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना अव्वल बैति वुदिअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदल लिल आलमीन फ़ीही आयातुम बय्यिनात मक़ाम इब्राहीम। अल्लाह फरमाता है, सबसे पहले इस रुए ज़मीन पर जो घर बना है वो खाने काबा है, जो मक्का में बना है। किस लिए? कि वो पूरी दुनिया के लिए हिदायत का ज़रिया बने और बरकत का ज़रिया बने। और अल्लाह फरमाता है उसमें खुली हुई निशानियां हैं। खाने काबा को अल्लाह फरमाता है उसमें खुली हुई निशानियां हैं। सफ़ा और मरवा को कहता है रब ताला कि ये अल्लाह की निशानियां हैं। क्यों मेरे अजीज़ों? यहाँ पर कुछ बातें मुझे अर्ज़ करनी है। सफ़र हज से लौटने के बाद अगर कोई हाजी ये अक़ीदा लेकर के आता है तो मैं समझता हूँ उसका हज अल्लाह ताला कबूल कर लेगा। क्या चीज़? बहुत सारे जाते हैं और भीड़ भाड़ को देखते हैं,
लाखों लोग इस तरफ पढ़ रहे हैं, लाखों लोग ये कर रहे हैं, लाखों लोग वो कर रहे हैं। एक बात याद रखें, इस्लाम भीड़ से नहीं चलता। बेशक इस्लाम ऑथेंटिक चीज़ों पर चलता है, इसकी जड़ें मजबूत हैं, यह हक्कानियत की बुनियाद पर चलता है। मैं जो बात अर्ज कर रहा हूँ वो ये है कि सफ़ा और मरवा दो छोटी पहाड़ियाँ हैं। अब तो उनकी ऊंचाइयाँ सब ख़त्म कर दी गई, थोड़ी थोड़ी सी निशानियाँ बाकी रखा है एक सऊदी गवर्नमेंट ने, बाकी सब तो मिटा दिया। सफ़ा और मरवा पर क्या हुआ क्या था आपको ये भी पता है। सैयदा हाजरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की माँ, 6 माह के हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, करीब छोटे से बच्चे, उनकी प्यास की शिद्दत को बुझाने के लिए वो दौड़ लगा रही थी। कभी सफ़ा पर चढ़कर देखती कि कहीं पानी नज़र आता है, वहाँ से भागती हुई मरवा की तरफ जाती। ये दोनों पहाड़ियों में तकरीबन आधा किलोमीटर का फासला है, या हो सकता है उससे थोड़ा आसपास होगा। 500 से 700 मीटर के दरमियान एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी। सफ़ा पर चढ़ती, फिर मरवा पर जाती, फिर मरवा से सफ़ा की तरफ। लेकिन इस्माईल अलैहिस्सलाम को खाने काबा के करीब वो सुला कर रखी हुई थी ज़मीन पर। रिवायात में है कि उन्होंने 7 चक्कर लगाए, फिर अल्लाह ताला ने इस्माईल अलैहिस्सलाम की एड़ियों के नीचे से जमजम का पानी पैदा फरमाया, जिसको आज पूरी दुनिया पीती है, सैराब होती है, बरकतें भी हासिल करती है। अब मुझे जो बात अर्ज़ करनी है वो ये है कि सैयदा हाजरा ने दौड़ लगाई इस्माईल अलैहिस्सलाम की प्यास बुझाने के लिए। सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा, सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा, ये टोटल 7 चक्कर हुए। उसके बाद ये बात, इस वाक़े को हो करके हज़ारों साल हो गए, लेकिन आज भी हाजी वहाँ पर दौड़ लगा रहे हैं। हर उम्रा पर जाने वाला वहाँ पर दौड़ता है। मेरे अजीज़ों, ये क्या बात है। अल्लाह ताला ने अपनी इस महबूब बंदी की अदा को क़यामत तक आने वाले हाजियों के लिए वाजिब कर दिया। ये अल्लाह की निशानी है, दोनों पहाड़ियाँ। अब तुम दौड़ोगे, जो भी हज के लिए आएगा, उम्रा के लिए आएगा, दौड़ेगा। अब मुझे आप ये बात बताएं, क्या आप भी किसी की प्यास बुझाने के लिए दौड़ते हैं? क्या आप भी वहाँ पर किसी को पानी पिलाने के लिए दौड़ते हैं? नहीं। आप सबको पता है, हम आज वहाँ पर दौड़ किसी की प्यास बुझाने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह की एक महबूब बंदी की अदा पर अमल करने के लिए दौड़ते हैं। अब बात एक नुक्ते की मैं अर्ज करता हूँ। अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, क्या है? सफ़ा और मरवा। तवज्जो चाहता हूँ, बहुत ही एक अहम नुक्ते की तरफ आपकी तरफ तवज्जो ले जा रहा हूँ। इस्माईल अलैहिस्सलाम कौन है? अल्लाह के नबी हैं, बल्कि अभी शीर खार हैं, दूध पीते हुए हैं। अब यहाँ से मुफस्सिरीन फरमाते हैं, सैयदा हाजरा वो नबी नहीं है, नबी की बीवी है और नबी की माँ है। लेकिन जो दौड़ लगा रही थी, किसके लिए दौड़ लगा रही थी? इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए। मुफस्सिरीन फरमाते हैं, एक नबी की प्यास के लिए अगर कोई दौड़े तो अल्लाह उसको निशानी बना देता है। एक नबी की प्यास के लिए अगर कोई दौड़े, अल्लाह उसको निशानी बना देता है। ऐ मेरे अजीजों, अगर मेरे मुस्तफ़ा की इज्जत के लिए कोई दौड़े तो याद रखना, क़यामत तक उस बंदे को भी अल्लाह निशानी बना देता है। बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। आज बर्रे सगीर बल्कि आलम इस्लाम में अगर एक अबकरी शख्सियत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह को पूरी दुनिया जानती है और पहचानती है, तो इसी बुनियाद पर कि एक नबी की इज्जत और उसके पहरेदारी के लिए ज़िंदगी वक्फ कर दिया था और अल्लाह ने उनकी ज़िंदगी को आज सारे लोगों के लिए निशानी बना दिया। मैं अल्लाह की निशानियों में से जो निशानियां हैं उसको ये समझ करके आया कि अब हमें अल्लाह ताला की निशानी अगर बनना है तो मेरे अजीज़ों, नबी की इज्जत और उनकी मोहब्बत के लिए दौड़ लगाना होगा। वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन
ایک محب رسول جاتا ہے تو اپنے حبیب کی خوشبوئیں وہاں ڈھونڈتا ہے. بعض بدبخت جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر اب مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لینے کی بھی ضرورت نہیں. نعوذ باللہ من ذالک. کئی ایسوں سے میری ملاقات بھی ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ وہ آئے تھے اور اپنا پیغام دی اور چلے گئے، وہ اتنے امپورٹنٹ نہیں ہے. قرآن امپورٹنٹ ہے، کعبہ امپورٹنٹ ہے. آپ آئے ہیں یہاں پر تو کعبے کا طواف کیجئے، قرآن کی تلاوت کیجئے. نبی نبی کیا کہتے ہیں، یہ ان کی مت ماری گئی ہے. میں نے ان سے کہا کہ نبی اہم نہیں ہے. ایک وہیں کے مقامی رہنے والا برسوں سے رہتا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ نہیں، وہ اہم نہیں ہے، قرآن اہم ہے، کعبہ اہم ہے. میں نے کہا احمق کو دیکھو، اگر نبی اہم نہیں ہے تو ایک غیر اہم شخص اگر قرآن لا کے دیا ہے تو قرآن کیسے اہم ہو گیا؟ اگر وہ اہم نہیں ہے تو غیر اہم آدمی اگر کوئی کتاب کے بارے میں کہہ رہا ہے یہ اللہ کی کتاب، تو نے مان کیسے لیا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے؟ پہلے تجھے یہ تسلیم کرنا پڑے گا جو قرآن لایا ہے وہ سب سے اہم ہے. جس نے کعبہ کی عظمت بتائی وہ سب سے اہم ہے. اگر وہ عظمت نہ بتاتا تو ہمیں کیا پتا؟ اگر وہ قرآن کے اوراق ہمارے سامنے تلاوت نہ کرتا تو ہمیں قرآن کیا پتا؟ اس لیے میرے عزیزو، ہمارا معاملہ تو یہی ہے جو امام اہل سنت فاضل بریلوی نے فرمایا ہے کہ طیبہ نہ صحیح افضل، مکہ ہی بڑا زاہد، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اے لوگو، تم نے تو ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو دیکھا ہی کیا ہے. اگر دیکھنا ہے تو آؤ کھانے کعبہ کے پاس اور کعبے کو توجہ سے دیکھو تو پتہ چلے گا. غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو. حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو. عزیزان گرامی وقار، وہاں پر ہم نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نشانیاں اور حضور کی خوشبوئیں ڈھونڈنے کی کوششیں کی ہیں. توجہ چاہتا ہوں، صفا اور مروہ کو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ کی نشانیاں ہیں. توجہ ہے میری طرف؟ میں کچھ چیزیں سمجھا کر کے جاؤں گا. اللہ جلد آپ کو حج نصیب فرمائے اور خانہ کعبہ اور مدینہ طیبہ کی حاضری ہو تو میری یہ باتیں آپ کے کانوں میں گونجتی رہیں کہ دیکھنا ہے تو ہمیں کیا دیکھنا چاہیے. صفا مروہ ضرور دیکھیں، لیکن یاد ضرور کریں کہ نبی کے لیے دوڑ لگانے کی وجہ سے 3000 سال بھی گزر جائیں تو وہ پرانا نہیں ہوتا. نہ حضرت حاجرہ کی یاد پرانی ہوتی ہے. اب میں آگے اور ایک بات عرض کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. کعبے کے سامنے آج بھی گولڈن کلر کا ایک چھوٹا سا مینار دیکھتے ہوں گے جس کو مقام ابراہیم کہتے ہیں. مقام ابراہیم کیا ہے؟ اس میں ایک پتھر رکھا ہوا ہے جس پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دونوں پیروں کے صاف نشان ہیں، صاف نشانیاں ہیں. وہ پتھر آج بھی محفوظ ہے. اور قرآن میں اللہ فرماتا ہے مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بنا لو. جو بھی حاجی، جو بھی ایک معتمر عمرہ کرتا ہے، طواف کے بعد مقام ابراہیم کے پاس آ کر کے 2 رکعت ضرور پڑھتا ہے. وہاں پر 2 رکعت پڑھنے کا حکم ہے. کعبہ سامنے ہے لیکن اللہ فرما رہا ہے مقام ابراہیم کے پاس، مقام ابراہیم کے پاس پڑھو 2 رکعت. قرآن کی آیت میں بتا رہا ہوں وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اپنی نماز کی جگہ بناؤ مقام ابراہیم کو. اب ہم نے محسوس کیا، تحقیق کیا تو سارے لوگوں کی زبان پر ایک ہی بات جاری، اور وہاں پر بھی جا کر کے آپ پوچھیں گے کچھ لوگ اس کے ارد گرد کھڑے بھی رہتے ہیں محافظ کی حیثیت سے، کچھ پولیس والے اور کچھ لال دوپٹے والے. وہ لوگ جب بھی آپ سوال کریں گے تو یہی کہیں گے کہ یہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر کے ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کی. اور ظاہر سی بات حقیقت ہے، تاریخ بھی ہے. وہ پتھر کی ایک تاریخ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پر کھڑے ہو کر کعبے کی دیواریں بلند کرتے تھے.
दीवार जितनी बुलंद होती थी पत्थर भी ऊंचा हो जाता था। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उतरना होता तो पत्थर छोटा हो जाता था। वो फ्लेक्सिबल सीढ़ी की तरह था, खुद ऊंचा होता था और खुद नीचे हो जाता था। अब ये पत्थर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की खाने काबा की तामीर करने की निशानियों में से एक निशानी रखी गई है, महफूज है। तो मैं आपसे पूछता हूँ, क्या वो पत्थर इतना अफजल इसीलिए है कि उस पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबे की तामीर की? मेरे अजीज़ों, मशहूर तो यही है, लेकिन इश्क वालों की ज़ुबान से पूछें तो उनकी तहकीक में एक और बाब का इजाफा भी होता है। फरमाते हैं मुफस्सिरीन कि इस पत्थर की एक यादगार और भी है। सिर्फ काबे की तामीर नहीं हुई इस पत्थर पर खड़े होकर, बल्कि जब खाने काबा की तामीर मुकम्मल हुई तो इस पत्थर पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दुआ की थी, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा इन्नका अंतल अज़ीज़ व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर पर खड़े होकर ये दुआ की थी, ऐ हमारे रब, यहाँ पर बसने वालों में से एक रसूल पैदा फरमा, एक रसूल पैदा फरमा जो लोगों के दिलों को साफ करता हो और किताब और हिकमत की उन्हें तालीम देता हो। मौला बेशक तो हिकमत वाला और गालिब हिकमत वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर पर खड़े होकर के दुआ क्या की थी, ऐ अल्लाह एक रसूल पैदा फरमा। अब मैं आपको बताता हूँ, पूरी तारीख में इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक तकरीबन 4000 साल के अरसे में मक्का में सिवाय मेरे मुस्तफ़ा के कोई और रसूल नहीं पैदा हुआ, कोई और रसूल नहीं आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस पत्थर पर खड़े होकर दुआ किए थे। आपकी दुआ के नतीजे में तकरीबन 2000 साल के बाद या 1500 साल के बाद अगर उस मक्के में कोई जलवा फिगन हुआ तो वो आमिना का लाल पैदा हुआ, ताजदारे कौनैन रहमत आलम मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मक्का में तशरीफ़ लाए। और इतना ही नहीं कि मैं ये सिर्फ और सिर्फ कयास आराइयाँ कर रहा हूँ, बल्कि ख़ुद मेरे आका ने फरमाया, ऐ लोगों तुम जानते हो मैं कौन हूँ, तुम जानते हो मैं कौन हूँ। और लोगों से कहा, सुनो, ईसा अलैहिस्सलाम जिसकी बशारत देते थे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिसके लिए दुआ करते थे, मैं वही रसूल हूँ। तो अब मैं आपके जहन को करीब करता हूँ, इस पत्थर की अजमत का मामला अब और बदल गया। कहा गया, मुफस्सिरीन फरमाते ये पत्थर इसलिए भी अफजल हो गया कि इस पत्थर पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हमारे रसूल को मांगा था, हमारे रसूल के पैदा होने की दुआ की थी, और अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल भी की, और अल्लाह करीम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में ही मेरे नबी को पैदा फरमाया। मेरे अजीज़ों, मक्का मुकर्रमा में जाएं तो जगह जगह इबादत हैं, रियाजात हैं, जगह तो सब इबादत की हैं, लेकिन अगर सच्चा आशिक हो तो अपने नबी की खुशबुएं वहाँ ढूंढता रहता है। खाने काबा सिर्फ 4 कोने वाली एक इमारत का नाम नहीं है, उसकी अज़मत बताती है कि इसको आलाइशों से पाक करने वाला मेरा मुस्तफ़ा है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात करीमा है। आपको ये भी मैं बताऊँ, खाने काबा के पास तवाफ़ करने के भी जो अंदाज़ हैं वो भी आज एक अलग अंदाज़ रखते हैं। आप तो दूर बैठे हुए घूमते हुए लोगों को देखते होंगे, नहीं, उसके मुकम्मल आदाब हैं, उसके तरीक़े हैं। खाने काबा के 7 चक्कर तवाफ़ करने होते हैं। हजर अस्वद जहाँ लगा हुआ है वहाँ से तवाफ़ शुरू होता है और फिर घूमते हुए वापस वहीं आते हैं। अब अंदाज़ क्या होना चाहिए, तवाफ़ का अंदाज़ क्या है? मेरे अजीज़ों, है तो अल्लाह की इबादत, लेकिन वहाँ तरीक़े मेरे मुस्तफ़ा के नज़र आते हैं। फरमाया गया हाजी को एहराम पहनने, एहराम पहनने के बाद जब तवाफ़ शुरू करेगा 7 चक्कर में से पहले 3 चक्कर वो रमल करेगा। रमल का मतलब क्या है? सीना तान कर अकड़ कर चलेगा। पूरी जिंदगी भर अकड़ करके चलना हराम है,
قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرْحًا، زمین پر اکڑ کر مت چلو، اس لیے کہ نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو نہ پہاڑوں تک پہنچ سکتے ہو، اور جو اکڑ کر کے چلتا ہے، غرور اور گھمنڈ اور تکبر کرتا ہے، اس کے لیے اذیت ناک سزائیں، قیامت کے دن ان کی حیثیت چونٹیوں کی طرح بنائی جائے گی جو اکڑتے تھے زمین پر، اور انہیں لوگوں کے پیروں سے روندایا جائے گا۔ لیکن ایک مقام ایسا ہے جہاں حکم دیا جا رہا ہے اکڑ کے چلو، سینہ تان کر کے چلو۔ ہم جاتے ہیں، موقع تو نہیں ملتا، بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، لیکن موقع ملتا ہے تو سینہ تان کر۔ اور وہ انداز کیسا ہے؟ وہ انداز پہلوانوں کا انداز ہوتا ہے، پہلوانوں کا انداز۔ باقی دوسری جگہوں پر پہلوانی دکھانے کے لیے بھی تمہیں اکڑنے کی اجازت نہیں، لیکن وہاں پر حکم ہے کہ سینہ تان کر کے چلو، رمل کرو۔ یہ اس کا پس منظر کیا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ میرے عزیزو، خانہ کعبہ کے پاس طواف تو پہلے نارمل ہی ہوتا تھا، لیکن آپ کو میں بتاؤں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ جو اذیتیں مکہ والوں نے کی ہیں، جو تکلیفیں مشقتیں مکہ والوں نے حضور کی ذات پر ڈالی ہیں، شاید ہی تاریخ میں آپ کو ایسا نہ ملے۔ حضور جس وطن میں پیدا ہوئے اس وطن کی زمین حضور کے لیے تنگ کر دی گئی تھی۔ حرم کعبہ میں حضور عبادت کرنے کے لیے آتے تو ان کے ساتھ بہت زیادتیاں کی جاتی، کئی مرتبہ ہاتھ اٹھائے گئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو مارا گیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں بہت مارا گیا، کیا کیا تکلیفیں اٹھائی۔ 3 سال مکہ میں حضور نے ایسے گزارے جس میں پورے مکہ والوں نے سوشل بائیکاٹ کیا تھا۔ کیسا سوشل بائیکاٹ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے خاندان کے ساتھ نہ کوئی کلام کرتا، نہ کوئی خرید و فروخت، نہ کوئی دعوت، کچھ نہیں، کھانے کی ایک چیز بھی حضور کے گھر تک آنے نہیں دیا جاتا تھا۔ ان 3 سالوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے درختوں کے پتے کھائے اور چمڑے ابال کر کے کھائے۔ شعب ابی طالب، یہ مشہور ہے سیرت میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی ایسی ظلم و ستم کی کہانیاں ان مکہ والوں نے لکھی، لیکن ایک وقت وہ بھی آیا جب اللہ کا حکم ہوا کہ میرے محبوب آپ ہجرت کر کے مدینے چلے جائیں۔ مدینے گئے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے گئے تو ان ظالموں اور کافروں نے کیا حضور کو وہاں بھی چھوڑ دیا تھا؟ نہیں، بلکہ یہاں سے جتھے لے کر کے جاتے، صحابہ کے باغیچوں پر حملے کرتے، مدینے میں اگر کوئی تنہا ملتا باہر مدینے والا اس کو مار پیٹ کرتے۔ انہی تکلیفوں کی وجہ سے جنگ بدر بھی ہوئی، جنگ احد بھی ہوئی، جنگ خندق بھی ہوئی، مکہ اور مدینے والوں کے بیچ میں یہ سب جنگیں ہوئی ہیں۔ حضور 450 کلومیٹر دور جا چکے تھے مکہ سے، لیکن پھر بھی مکہ والے سکون سے نہیں بیٹھ رہے تھے کہ ہم لڑیں گے ان سے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، ظلم کی ڈور لمبی نہیں ہوتی، ظلم کی ڈور لمبی نہیں ہوتی، بہت جلدی اسے کھینچ لیا جاتا ہے۔ ظالموں کی تاریخ آپ اٹھا کر کے دیکھ لیں، ایک وقت آتا ہے جب وہ اپنے ہی گھر میں ایسے قید ہو جاتے ہیں کہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ آج بھی جو ظلم ہو رہا ہے، مجھے امید یہی ہے انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے جب رب تبارک و تعالیٰ اپنی رسی کھینچے گا تو یہ اپنے ہی گھر میں بے آب و دانہ اور بغیر کسی پرسان حال کے دم توڑنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آپ انتظار کریں۔ ہاں، جب بھی اہل حق کے ساتھ ظلم بڑھتا ہے تو زیادہ نہیں، تھوڑے دنوں تک یہ ظالموں کو اللہ ڈھیل دیتا ہے، اور یہ ہماری آزمائش بھی ہوتی ہے۔ ظالم ہرگز یہ نہ سمجھے کہ وہ جو کر رہا ہے وہ سب اچھا ہے، بلکہ آج تو کچھ بھی نہیں ہے، اس سے بڑے بڑے فرعون، شداد، ہارون، حامان، قارون سب آ کر کے گئے، ان کے پاس مال بھی تھا، تخت بھی تھا، تاج بھی تھا، سب تھا، لیکن اپنے ظلم کی وجہ سے وہ باقی نہیں رہے۔ میرے عزیزو، 6 سال گزرے ہجرت کے، 6 سال حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 6 سال کے بعد مکہ مکرمہ واپس تشریف لائے 10,000 صحابہ کے ساتھ۔ نہ کوئی جنگ، نہ کوئی جدال، نہ کوئی قتل و قتال۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ 10,000 صحابہ تھے، مکہ فتح ہو چکا تھا۔ وہ مکہ والے جو ہمیشہ لڑ رہے تھے،
जमात जमात बना करके वो बेचारे टुकड़ों में बदल गए हैं। सब में आपस में नफरत पैदा हो गई, खानदानों में दरार, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जमात का मुकाबला करने की सकत भी नहीं रखते थे। मक्का फतह हुआ, वो सहाबा जो मक्का में मारे गए थे, पीटे गए थे, उनका माल, उनकी जायदादें हड़पी गई थी, वो सब सहाबा वापस आए हैं। सोचें आप, तस्वुर में जाएं, जिन सहाबा को घर बार सब छोड़ करके मदीने जाना पड़ा था, आज 6 साल के बाद जब वो वापस आए, उनके साथ कितनी खुशियां थी जानते? एक तो अपना वतन, एक तो अपना आबाई घर मिल रहा है, अपनी वही पहचानी हुई जमीन, उस पर प्लस ये है कि खाने काबा आज खुला हुआ मिल रहा है। जहां पर आने पे इन पर पाबंदी थी, आज इनके हाथों में है। अजान ये दे सकते हैं, नमाज ये पढ़ सकते हैं। कितनी खुशियों का वक्त होगा। ये वो वक्त था फतह मक्का का, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबा 10,000 की तादाद में थे, खाने काबा के अंदर दाखिल हुए हैं। सहाबा की कैफियत ही अलग थी, वो वजद में थे। कोई दीवारें चूमता, कोई मिट्टी उठाकर चूमता था कि मुझे अल्लाह ताला ने मेरी नियामत वापस अता की। उन्हीं में से कुछ सहाबा ऐसे थे जब उन काफिरों और मुशरिकों को देख रहे थे जो हथकड़ियों में थे, आज मजबूर थे, तो उनके सामने सीना तान करके तवाफ करने लग गए। सुभान अल्लाह। अकड़ करके तवाफ करने लगे। तवाफ तो हो ही रहा था, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीच में आ गए। उस सहाबी के, हजरत साद और एक सहाबी थे, कहा कि ये किस अंदाज से चल रहे हो तुम? हजरत उमर आकर रोकने लगे, ये किस अंदाज से आज तुम चल रहे हो? ये तवाफ का तरीका है। तो हजरत उमर जब रोकने लगे, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे से पुकारा और कहा, उमर छोड़ दो, उसकी अदा को अल्लाह भी पसंद कर रहा है। अल्लाह को ये पसंद है कि उसके दुश्मनों के सामने सीना तान कर खड़े रहे। अल्लाह को ये पसंद है। अल्लाह ताला हमें हमेशा दुश्मनों के सामने इसी तरह से जिंदा रखे। मेरे अजीजों, अपनों के लिए हम सीना तान कर नहीं खड़े होंगे, अपनों के लिए कभी अकड़ और गुरूर ना हो, लेकिन अल्लाह से दुआ यही करें कि उसके दुश्मनों और उसके हबीब के दुश्मनों के सामने हमेशा हमारा सीना चौड़ा रहे, हमेशा हम सीना तान करके खड़े रहें। मेरे अजीजों, तवाफ में जब रमल करते हैं 3 चक्कर, तब हमें ये बात याद आती है कि सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। तवाफ करने वाले हाजी को भी हर बार तवाफ करने के बाद अल्लाह ताला ये दर्स देना चाहता है, या अल्लाह ताला ये दर्स दे रहा है कि हाजी देख, आज यहाँ तेरे कोई दुश्मन नहीं है जो तू सीना तान कर चल रहा है। मक्का में कौन दुश्मन है तुम्हारे? वहां पर तवाफ के दौरान कौन दुश्मन तुम्हें देख रहा है? कोई नहीं है। लेकिन तुझे ये दर्स दिया जा रहा है, बनना है इस तरह चल करके तो गुलाम मुस्तफा बन, जैसे सहाबा थे। उनकी अदाएं तो देख कि मेरे हबीब के जो गुलाम चलते थे तो वो किसके लिए सीना तानते थे? वो रसूलुल्लाह के दुश्मनों के लिए और अल्लाह के दुश्मनों के लिए। मेरे अजीजों, मैंने सफर में इस बात की पूरी कोशिश की है कि जो भी इबादत हो वहाँ मेरे मुस्तफ़ा की खुशबू तलाश करो। नीयत यही थी कि जाऊँ हज पर तो अल्लाह तबारक व ताला हर जगह मेरे मुस्तफ़ा की याद हमारे सीने में हमेशा रखे। और अल्लाह का फजल और करम ऐसा हुआ, मैं जितना भी शुक्र करूं कम है। मैं आपको बताऊं, हम जो हज के लिए इस साल गए थे, इस साल की बात कर रहा हूं, बुध के दिन मिना जाना होता है। इस साल हम जो गए बुध के दिन मिना गए। जुमेरात के दिन, बुध की रात खत्म हो गई थी, जुमेरात को हम मिना में क़याम किए। 5 वक्त की नमाजें जुमेरात के दिन मिना में नमाज पढ़नी थी। तवज्जो चाह रहा हूँ, जुमेरात को हम कहाँ गए? मिना में 5 वक्त की नमाजें पढ़े। और जुम्मा को हम अरफात के मैदान में थे। अरफात के मैदान में जुम्मा के दिन ज़ोहर और असर मिला करके पढ़ी जाती है। और फिर सूरज गुरूब होने के बाद जुमा की जो रात आती है, यानी सनीचर की रात, वो मुज़दलिफ़ा में क़याम किए। और उसके बाद सनीचर की जो सुबह थी, उस दिन कंकरियां मारने होता है बड़े शैतान को, एक ही शैतान को 7 कंकरियां सनीचर के दिन मारे। और उसके बाद सनीचर के दिन ही कुर्बानी किया। सनीचर के दिन ही हमने
اپنے بال منڈائے اور سنیچر کے دن ہی خانہ کعبہ کا طواف کیا. آپ کو میں بتاؤں، جمعرات کے دن مینا میں، جمعہ کے دن عرفات میں، اور سنیچر کے دن یہ سارے ارکان ہوئے. حدیثیں اٹھا کر کے میں پڑھ رہا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کیسا تھا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا جو آخری حج فرمایا، صحابہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا جو آخری حج تھا، حضور پاک جمعرات کے دن مینا میں موجود تھے اور جمعہ کے دن میرے آقا عرفات کے میدان میں تھے. اور وہ آخری خطبہ جو حضور نے عطا فرمایا پوری امت کے لیے، وہ عرفات کے میدان میں جمعہ کے دن تھا. اور جمعہ کے دن سورج غروب ہوتے ہی جو سنیچر کی رات آتی ہے، میرے آقا نے مزدلفہ کی طرف کوچ فرمایا، مزدلفہ میں رات گزاری. اور جب سنیچر کی صبح ہوئی، حضور پاک نے کنکریاں ماری اس شیطان کو، رجیم کو. اور سنیچر کے دن ہی میرے آقا نے قربانی بھی فرمایا، بال بھی حلق فرمائے، اور سنیچر کے دن ہی خانہ کعبہ کا طواف بھی فرمایا. میرے عزیزو، اس حج کو حج اکبر ہی کہتے ہیں، عام زبان میں حج اکبر ہی کہتے ہیں. میں اس بات پر رشک کرتا ہوں کہ مولا کریم ہمیں اس سال تو نے جو حج ادا کیا، وہ میرے مصطفیٰ کی سنت پہ عمل کا بھی موقع عطا فرمائے. حج تو حج ہے، کسی بھی دن کریں، جب بھی وہ حج آئے، حج کا دن جب بھی آئے. لیکن جب یہ میچ ہو جائے تو عاشقوں کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. وہ دن جب آتے ہیں تو یاد آتی ہے کہ آج بھی جمعہ ہے، آج عرفات کا دن ہے، اور آج ہی کا وہ دن تھا جب میرے مصطفیٰ عرفات کے میدان سے خطبہ دے رہے تھے. میرے عزیز و حج اللہ کی عبادت ضرور ہے، لیکن میرے مصطفیٰ کی یادوں میں بسی ہوئی ہے، حضور کی یادوں میں اور خوشبوؤں میں بسا ہوا وہاں پر ماحول ہے. بہرحال یہ ارکان ادا کرنے کے بعد یقیناً سعادتیں اگر اور قبولیت کی سندیں اگر کہیں ملتی ہیں تو گنبد خضرا کی چھاؤں میں ملتی ہیں. یقیناً ایک حاجی جب رخت سفر باندھتا ہے طیبہ کی طرف، حرم کعبہ کی زیارتیں مکمل ہونے کے بعد عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، عجیب سی کیفیت ہوتی ہے. جب وہ نکلتا ہے تو وجد میں ہوتا ہے، خوشیاں منا رہا ہوتا ہے، اور جس کے دل میں میرے آقا کی بارگاہ میں پہنچنے کی آس لگی رہتی ہے، وہ منٹ منٹ گنتا رہتا ہے، ہر گھنٹے پوچھتا رہتا ہے ابھی مدینہ کتنا باقی ہے، ابھی کتنا باقی ہے. بسوں میں بیٹھے ہوئے حاجی کلومیٹر کے بورڈ کو دیکھتے رہتے ہیں، ابھی مدینہ 200 کلومیٹر باقی رہ گیا، 150 باقی رہ گیا، 100 باقی رہ گیا. کم از کم 6 گھنٹے یا 7 گھنٹے سفر کے بعد بسوں میں حاجی جب مدینے کی سرحدوں میں پہنچتے ہیں، اگر شام کا وقت ہوتا ہے تو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی حاجیوں کو، بلکہ پورے مدینے کی طرف نظر کرتے ہیں تو صرف روشنی ہی روشنی ہوتی ہے، صرف لائٹ ہی لائٹ نظر آتی ہے. لیکن اس میں بھی میں نے محسوس کیا ہے کسی حاجی کو یہ بولنے کی ضرورت نہیں پیش آتی کہ حضور کی مسجد کدھر ہے، بلکہ ان ہزاروں لاکھوں لائٹوں میں بھی حاجی آسانی سے پہچان لیتا ہے میرے مصطفیٰ کی مسجد نبوی نظر آ رہی ہے. تقریباً وہ ابھی 10-12 کلومیٹر دور ہی ہوتا ہے، لیکن اسے مینار نظر آتے ہیں اور وہ پہچان لیتا ہے. میں نے کئی حاجیوں کو محسوس کیا ہے جو زندگی میں پہلی مرتبہ جا رہے ہیں، پہلی مرتبہ جا رہے ہیں، جنہوں نے کبھی مدینے کی وادیوں کو دیکھا نہیں. ان کو بھی آپ کچھ نہ بولیں، بس میں بیٹھے رہیں، تھوڑی دیر کے بعد وہ وجد میں اچھلتا ہوا کہے گا، مولانا وہ جو روشنی نظر آ رہی ہے کیا یہی مسجد نبوی نہیں ہے؟ ہم نے محسوس کیا کہ سچی غلامی ہو تو بڑی دور سے بھی نظر آتی ہے. میرے آقا کو پہچاننے کے لیے غلام. میرے عزیزو، آج میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مسجد نبوی کی لائٹنگ دیکھ کر کے جب دور سے غلام پہچان لیتا ہے تو میدان محشر میں وہ حقیقی چہرے کو دیکھ رہا ہوگا. اس چاند سے زیادہ چمکنے والے چہرے کو دیکھے گا تو کیا امتی نہیں پہچانے گا؟ عزیزان گرامی وقار، ہم اسی آس میں جیتے ہیں کہ وہ آقا تشریف لائیں گے اور اپنے جلوہ جہاں آرا سے ہم سب کو مشرف کریں گے. مدینہ طیبہ کی حاضری یقیناً یہ ادب کی حاضری ہے. بارگاہ مصطفیٰ میں جب ہم حاضر ہوتے ہیں 2 کیفیتیں ہوتی ہیں، ایک خوشی کی بھی اور ایک رکت کی بھی. خوشی کی کیفیت اس لیے کہ اب جہاں مجھے اپنی زندگی میں سب سے اخیر پہنچنا ہے وہاں میں پہنچ چکا ہوں. اس سے بڑی کوئی اور بارگاہ ہے؟
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मकाम व मर्तबा अल्लाह के बाद सबसे बड़ा है। और दुनिया में हम उस जगह पर जब पहुंच गए हैं तो खुशियों की इंतहा नहीं होती, लेकिन साथ में एक रिक्कत भी तारी होती है। कभी हम अपनी तरफ भी देखते हैं, कहाँ ये गंदे कदम, कहाँ ये मुक़द्दस हरम, और बढ़ने में कभी पैर बोझल हो जाते हैं, आंसू निकल आते हैं कि कहीं मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नज़र पड़े हम पर तो न चेहरा दिखाने के काबिल है, न जिस्म इस तरह काबिल है। लेकिन मेरे अजीज़ों, इन्हीं कश्मकश में एक मुहिब्ब रसूल जब बाबुस्सलाम में दाखिल हो ही जाता है, हज़ारों की भीड़ में लगी जाता है, तो दिल पर फिर ये तसल्ली आती है। किस बात की तसल्ली आती है? ये सोचने पर हम मजबूर होते हैं, न कोई अमल है सुनाने के काबिल, न मुँह है तुम्हारे दिखाने के काबिल, लगाते हैं उसको भी सीने से आका जो होता नहीं मुँह लगाने के काबिल। जब ये बात याद आती है तो फिर हौसला हो जाता है कि तुझसे जो मुँह छुपाऊं तो करूं किसके सामने, या रसूल अल्लाह, हाँ आपके पास ना आऊं तो फिर किसके पास जाऊं। इसलिए कि हमने बचपन से यही सुना है, बेहुनरो बेतमीज किसको हुए हैं अजीज, एक तुम्हारे सिवा तुम पे करोड़ों दुरूद, गंदे निकम्मे कमी महंगे हैं कोड़ी के तीन, कौन हमें पालता तुम पे करोड़ों दुरूद। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में हम हाजिर होते हैं तो इसी आस के साथ याद रखें, आला हजरत के अशार बहुत हौसला देते हैं, बहुत हौसला देते हैं। कम अज़ कम मैं अपने मुतालिक ज़रूर कहता हूँ, बड़ी हौसला मंदी की यहाँ पर बातें मिलती हैं। फिर जब बारगाह मुस्तफ़ा में हम पहुँचते हैं, वो जालियों का सुनहरा मौका, अल्लाह अकबर। चाहता तो हर हाजी यही है कि घंटों यहीं खड़ा रह जाऊं, बल्कि हमारी तमन्ना तो यही होती है कि हम यहीं गड़े रह जाएं और रूह हमारी निकल जाए। लेकिन तकाज़ा फितरत ये है, एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। लाखों लोग वहाँ पर मुंतज़िर हैं मेरे आका की एक दीद के, एक तलब के। हम सलाम करके सिर्फ आगे बढ़ ही जाते हैं और इस तमन्ना से झालियों के सामने से गुजरते हैं कि ज़रूरी नहीं कि यहाँ खड़े होकर के ही सुनाएं तो सुनेंगे। मेरे आका का मकाम तो ये है कि दूर व नज़दीक के सुनने वाले वो काने लाले करामत पे लाखों सलाम। दरवाजे से बाहर आ जाते हैं, लेकिन हमेशा ऐसा ही लगता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में फिर आए। इस बार के सफ़र में मैंने देखा, अजीज़ान गिराम वक़ार, आपको मैं एक बात बताऊं, मस्जिद नबवी के बाहर जो सहन है, जो मार्बल लगे हुए हैं, कुछ जगह तो ऐसे मार्बल हैं जो गर्मी से गर्म नहीं होते, ठंडे ही रहते हैं। खुसूसी किस्म के कुछ मार्बल खाने काबा के तवाफ़ के दौरान जो मताफ़ है वहाँ पर भी लगे और हुजूर के रोज़े के आसपास। लेकिन जो बड़ा सहन है जिसमें छतरियाँ हैं, वहाँ पर जो पत्थर लगे हैं वो इतनी तेज़ गर्म होते हैं, इतनी तेज़ कि मैं समझता हूँ कि अगर किसी हांडी में चावल चढ़ा दें तो पक जाएगा। 50 डिग्री इस बार गर्मी की शिद्दत थी। मैंने जो महसूस किया, 49 डिग्री 50 डिग्री तक मदीने में इस बार गर्मी की शिद्दत पहुंची हुई थी। आप अंदाज़ा कर सकते हैं 50 डिग्री की शिद्दत में जब उन मार्बल पर, पत्थरों पर गर्मी पड़ती होगी तो कैसी चिलचिलाती हुई गर्मी। मैं इशा के वक्त की बात कर रहा हूँ। इशा के वक्त चप्पल हम दूर निकाल दिया करते, पैदल चल करके थोड़ी दूर हमें जाना था। इतनी देर में ही हमारे तलवों के अंदर पूरे अजीब सी गर्मी ऐसी लगी कि बाद में देखा, महसूस किया। मेरे अजीज़ों, में ये शिकायत के तौर पर नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ ये बता रहा हूँ कि पत्थर कितने गर्म होते हैं रात के वक्त जब इतने गर्म थे। अब मैं हकीकी बात बताना चाहता हूँ। ज़ोहर के वक्त मैंने देखा, जाने की हिम्मत नहीं थी, दूर खड़े थे जन्नतुल बकी के पास। एक बंदे को हम देख रहे थे, नंगे पैर पैदल उन्हीं पत्थरों पर चलता हुआ बाबुस्सलाम की तरफ गया।
کسی اور کے چلنے کی ہمت بھی نہیں ہے بغیر چپل کے. گیا باب السلام میں اندر داخل ہوا, سلامی پیش کیا, وہاں سے جلدی نکال دیتے ہیں پولیس والے, سلام کرو نکل جاؤ. نکل آیا. باہر آنا ایسا ہے کہ پیر رکھو تو چیخ نکل جائے گی تمہاری, لیکن انہی میں وہ آرام سے چلتا ہوا یہاں تک آیا. دوبارہ پھر باب السلام گیا, چلتے ہوئے واپس گیا, پھر داخل ہوا, سلام کیا, تھوڑی دیر کے بعد دیکھے پھر باہر نکل آیا, پھر اسی گرم گرم پتھروں پر پھر چلتے ہوئے باب السلام کی طرف گیا. کافی دیر تک دیکھتا رہا, نہ جانے وہ کب تک اس طرح ادھر سے جاتا تھا, سلام کر کے پھر آتا تھا, پھر انہی پتھروں پر. میں نے محسوس کیا کہ اگر 2 منٹ کوئی اس پتھر پر چلے تو اس کے نیچے, پیروں کے نیچے جل جائے گا, آبلے پڑ جائیں گے. لیکن گھنٹوں وہ بندہ چلتا رہا صرف حضور کو سلام پیش کرنے کے لیے. سچ مانو میرے عزیزوں, آنکھیں بھیگ گئیں, جسم پہ کپ کپی طاری ہو گئی. میں نے یاد کیا, یا رسول اللہ, یہ صرف اور صرف تمہاری محبت کی تاثیر ہے. آج ہمیں احساس ہو گیا کہ بلال حبشی گرم سل کو کیسے برداشت کرتے تھے. اگر میرے مصطفیٰ سامنے ہو تو پھر آگ بھی ٹھنڈی نظر آنے لگتی ہے, پتھروں کی گرمی بھی نرم اور ٹھنڈی محسوس ہونے لگتی ہے. ان عاشقوں کو ہم نے دیکھا, ان گرم پتھروں پر وہ چل کر بار بار سلام کے لیے جا رہے ہیں. یقیناً تلووں میں آبلے پڑے ہوں گے, زخم آئے ہوں گے, لیکن اگر اس سے پکڑ کر پوچھتے تو شاید وہ یہی بتاتا کہ میرے تلووں کی کیا حیثیت اس حسین گنبد کے سامنے, میرے پیروں کی کیا حیثیت اس عظیم بارگاہ کے سامنے. عزیزان گرامی وقار, نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں حاضری دیتے ہوئے آج بھی ہزاروں عاشقوں کو دیکھا جن کی کیفیت عجیب ہوتی ہے. ہم یہ نہیں جانتے کہ وہاں کون کس حالت میں آتا ہے. ایک بڑے بزرگ لاہور کے رہنے والے, ان کے مرید حج پہ جا رہے تھے تو انہوں نے اپنے پیر و مرشد سے اجازت لی. مرشد گرامی نے کہا کہ بیٹا حج پر جانا, پھر مدینے جب جانا تو خیال رکھنا کہ ہر چیز کا ادب کرنا, چاہے وہاں کے جانور بھی کیوں نہ ہو, جانوروں کا بھی ادب ملحوظ رکھنا. وہ مرید, سچا مرید, حج سے فراغت کے بعد مدینے حاضری کے لیے گیا. مدینہ طیبہ, یہ اس زمانے کی بات, آج سے 700-800 سال پہلے. مدینہ طیبہ کی حاضری کے بعد چھوٹی چھوٹی گلیاں تھی, رات کا وقت تھا, نکل رہا تھا, ایک کتا سویا ہوا تھا, اس کتے پر پیر پڑ گیا اس مرید کا. اچانک پیر پڑا, جان بوجھ کر کے نہیں, کتا چیختا چلاتا ہوا, اپنا بچاتا ہوا نکل گیا. لیکن اس مرید کو اندازہ ہوا کہ کتا زخمی ہوا, مجھ سے غلطی ہو گئی, میرے مرشد نے کہا تھا لیکن انجانے میں ہوا. خیر, حج سے فراغت کے بعد, بارگاہ مصطفیٰ کی حاضری کے بعد جب وطن لوٹا, کئی تحفے تحائف لے کر اپنے مرشد کی بارگاہ میں جب آیا تو لوگوں نے کہا کہ حضرت ملنا نہیں چاہتے. تو اس نے اصرار کیا کہ حضرت سے مجھے ملنا ہی ہے. لوگوں نے کہا بیمار ہیں. پھر اس نے اصرار کیا, کہو حضرت سے کہ مدینے سے آ رہا ہوں. لوگوں نے جب اطلاع دی تو مرشد گرامی نے اجازت دی. جب وہ حاضری کے لیے اپنے مرشد کے پاس آیا تو زخمی حالت میں دیکھا, ہاتھ پر پٹی بندھی ہوئی. پوچھا حضور کیا ہوا آپ کو؟ مرشد گرامی کی آنکھوں میں آنسو آئے. کہا مدینے میں تو نے جس کتے پر پیر رکھا تھا میں ہی تو تھا. تجھے یہ اندازہ نہیں کہ وقت کے بڑے بڑے لوگ وہاں پر اپنے آپ کو ان حیثیتوں میں پیش کرتے ہیں. اسی لیے ہم تمنا یہی کرتے ہیں کہ یا رب ہم کو اتنا مقام دے دے کہ لوگ ہمیں مصطفیٰ کے دربار کا کتا کہیں, سگانے کوئے مصطفیٰ ہمیں کہیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا بھی کیا کرتے تھے اور فخر سے بھی کہتے تھے, میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے باہر بیٹھنے والے دربانوں کا کتا ہوں. عزیزان گرامی, اس مقام بلند و بالا کی جتنی بھی میں تعریف کروں یا جتنا بیان کروں وہ بیان سے باہر ہے. اور آپ کو اندازہ ہے ہماری زندگی کا اب ایک ہی مقصد
آپ سب کا بھی یہی مقصد ہے کہ جئیں گے تو میرے مصطفیٰ کی عزت کے لیے جئیں گے. اگر ان کی عزت سلامت ہے تو سب کچھ سلامت ہے. اگر ان کی محبت ہمارے ساتھ باقی ہے تو سب کچھ باقی ہے. اور اگر یہ نکل گئی تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اسی لیے بلے شاہ میاں رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جس دل میں حضور کی محبت نہیں ہوتی اس دل میں کتے رہتے ہیں. دنیا کے کتے ہیں, خنزیر ہوا کرتے ہیں. اس دل کو کبھی بھی اس محبت سے خالی مت کرنا. آج کے بعد تمنا یہی رکھو, حاجی جائے یا حاجی آئے تمہاری آنکھیں بھیگ جانا چاہیے. اس لیے میں نہیں کہہ رہا کہ میری عزت کریں, اس لیے کہ اس عظیم مقام کو دیکھ کر کے آ رہا ہے جس پر جبرائیل امین کی پہرہ داری ہوا کرتی ہے. اس عظیم دربار سے یہ لوٹ کر کے آ رہا ہے جہاں پر صبح 70,000 فرشتے سلامی کے لیے آتے ہیں تو شام کو 70,000 فرشتے سلامی کے لیے آتے ہیں. وہ مقام جس کے متعلق فرمایا گیا ہے کہ وہ لحد جو مصطفیٰ کریم کے جسم سے لگی ہوئی مٹی ہے وہ عرش اعظم سے بھی افضل ہے. عرش اعظم سے بھی افضل ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں جینا میرے عزیزو یہ حقیقت میں جینا ہے. میں نے مرشد گرامی حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو یہ کہتے ہوئے بھی سنا ہے کہ وہ اپنے اشعار میں بھی یہ کہتے تھے, داغ فرقت طیبہ قلب مزمحل جاتا, کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا. انہی میں انہوں نے تمنا یہ کی ہے کہ اگر حضور کے دربار میں موت آ جائے تو اے لوگوں سمجھ لو حقیقت میں وہ زندگی مل گئی, زندگی مل گئی. یہاں کا جینا تو ہم دیکھ رہے ہیں, یہاں جی کر کے بھی موت کی طرح ہے, مردار کی طرح لوگ جیتے ہیں. لیکن جنت البقیع کو کئی مرتبہ دیکھو تمہاری پیاس نہیں بجھتی. وہ قبرستان ہے اور اس قبرستان کو کچھ بھی سجایا نہیں گیا, صرف اور صرف ریتیلی مٹی کا قبرستان ہے, قبروں کے صحیح نشان بھی نہیں ہے. لیکن میں گھنٹوں کھڑا رہا ہوں قبرستان میں. جنت البقیع سچ کہوں اللہ کی قسم میں کہتا ہوں بڑے بڑے محلات سے زیادہ مجھے وہ خوبصورت نظر آتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں لیٹا ہوا ہر کوئی قبر میں اگر کچھ دیکھ رہا ہوگا تو اس ہرے گنبد کو دیکھ رہا ہوگا. سامنے ہی گنبد خضرا ہے. جتنوں کو بھی وہاں لٹایا جاتا ہے میرے مصطفیٰ کے پڑوس میں لٹایا جاتا ہے. میرے عزیزوں بزرگوں نے فرمایا, ایک بندے نے سوال کیا تھا اپنے پیر و مرشد سے, حضور یہ تمنا کیوں کرتے ہیں کہ بزرگوں کے دیار میں ہمیں موت آ جائے, وہاں پر ہمارا دفن ہو جائے. ایسی محفل لگی ہوئی تھی, انہوں نے کہا بیٹھ جاؤ خاموش, میں بعد میں جواب دیتا ہوں. گرمی بہت تھی, آپ نے پنکھا منگوایا, فین منگوایا, گرمی بہت زیادہ تھی. محفل میں بہت سارے لوگ تھے, پنکھا لایا گیا, پنکھا لگایا گیا. جب پنکھا چلایا گیا ہوا بہت تیز آئی. ظاہر سی بات ہے حضرت کے لیے لایا گیا تھا پنکھا, لیکن سامنے جتنے تھے ان کو بھی ہوا لگ رہی تھی. اس مرید سے حضرت نے کہا یہ پنکھا کس کے لیے ہے؟ کہا یہ آپ کے لیے. کہا ہوا تو تجھے بھی لگ رہی ہے. کہا اسی لیے ہم تمنا کرتے ہیں بزرگوں کے دربار میں دفن ہونے کی کہ رحمتیں ان پر برس رہی ہوتی ہیں, چھینٹے ہم پر بھی پڑ جائیں گے. اور جب دوسرے بزرگوں کی بات یہ ہے تو میرے مصطفیٰ کے دربار میں کتنی رحمتیں برس رہی ہوں, کتنی بارشیں ہو رہی ہوں گی. حضور کا دربار بھی ہے, صدیق اکبر بھی وہی ہیں, فاروق اعظم بھی وہی ہیں, عثمان غنی بھی اسی جنت البقیع میں ہیں, سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا بھی اسی قبرستان میں ہیں, ماں عائشہ صدیقہ وہاں ہیں, حضور کی ساری ازواج مطہرات ہم سب کی مائیں وہاں پر ہیں, حضور کی پھوپھیاں وہاں پر ہیں, 10,000 کے قریب صحابہ وہاں پر موجود ہیں, 100,000 سے زیادہ تابعین اور اولیاء وہاں پر ہیں. اگر اس قبرستان میں کوئی دفن ہو گیا تو اس کے وارے نیارے ہیں. میرے عزیزوں کیا پوچھنا اس کے لیے, اس کے بارے نہیں آ رہے ہیں. اللہ کریم جب ہماری زندگی ختم ہونے کے قریب آئے تو ہم کو مدینے سے قریب کر دے, میرے مصطفیٰ کے دربار میں سلام پیش کرتے رہے, اور ادھر سے ملک الموت کی طرف سے روح قبض کرنے کا مولا حکم عطا فرمائے. دھوم سے مدینے میں جنازہ نکلے, میرے مصطفیٰ کے شہر کا کفن پہنے